वेलकम बैक। कौमी सेहत कार्ड जो है हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा से इसका अहाता बढ़ा दिया है। वो किन किन इलाकों के अंदर इस दफ़ा इसका इजरा का फैसला किया गया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं क्विकली। सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत जो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनका इलाज मुमकिन है, ज़रा उनकी हम लिस्ट देख लें। अमराज कल्ब, ज़ियाबीतस से मुतालिक पेचीदगियाँ जिनमें अस्पताल का दाखिला ज़रूरी है, हादसाती चोटें, सड़क का हादसा, हड्डियों की टूट फूट, जलने का इलाज, आसाबी निज़ाम का इलाज, गुर्दों की बीमारी, पेवंदकारी, सरतान के अमराज, दायमी बीमारियां मसलन यरकान, हेपेटाइटिस बी, सी, थैलेसीमिया, हमल, जच्चगी। इब्तदाई तौर पर कौमी सेहत कार्ड के तहत सालाना फी खानदान 7 लाख रुपए तक का इलाज मुमकिन था, लेकिन अब हुकूमत इसको 10 लाख रुपए तक का इलाज बना रही है। कौन से अस्पताल से इलाज मुमकिन है, ये वेबसाइट है जिसमें इन प्राइवेट अस्पतालों की लिस्ट दी गई है जहां से सेहत कार्ड के लिए जरिए इलाज करवाना मुमकिन है। इस सेहत कार्ड को हम जरा समझेंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, मुआविन खुसूसी बराए सेहत, हमारे साथ खुद मौजूद हैं। बहुत सारे बेसिक सवालात हैं जो आपके भी हैं, मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी कि आखिर ये काम किस तरह से करता है। डॉक्टर साहब से पूछेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा, सबसे पहले तो हमारी सारी टीम के जो लोगों ने ना इंडिविजुअली अपना अपना आईडी कार्ड नंबर भेजा है 8500 पे, हमें मुख्तलिफ जवाब आए। अब जरा उन जवाबों के रोशनी में इसको थोड़ा सा समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब मैंने भेजा तो मुझे जवाब ये आया कि आप बतौर खानदान सरबरा कौमी सेहत कार्ड के लिए अहल हैं। अच्छा, अब मैं बतौर खानदान सरबराह कैसे हूँ? ये कैसे तय होगा कि सरबराह कौन है किस खानदान में और उसके नाम पे ये कार्ड आएगा? सरबराह की डेफिनेशन जी नादरा के अंदर है। वो ऐसे है कि जो उसकी टिपिकल डेफिनेशन है वो ये है कि जो जिसको अंग्रेजी में हम न्यूक्लियर फैमिली बोलते हैं, या जो इमीडिएट खानदान आपका है, एक माँ बाप उनके बच्चे, तो अक्सर औकात वो खानदान का सरबराह जो है वो खावंद या घर का बाप जो होता है। लेकिन जब आप एज अ फैमिली यूनिट भेजते हैं तो वो आपको तसव्वुर करता है कि आप उस यूनिट में से सवाल पूछ रहे हैं, और देयरफॉर आपकी जो एलिजिबिलिटी है, आपका उसके लिए अहल होना या ना है, वो उस डेफिनेशन के बेसिस पे। सो इन अदर वर्ड्स, नादरा में हमारी लिस्टिंग एज इंडिविजुअल्स होती है बतौर फर्द। लेकिन साथ साथ नादरा के पास ये इंफॉर्मेशन भी होती है कि कौन सा फर्द किसके साथ मुंसलिक है रिश्ता अज़दवाज में, या एज उनके बच्चे या माँ बाप। तो वो उधर से वो चीज डिराइव हो रही है, और इसमें कहीं कहीं अगर कोई मिस्टेक हो तो उसको करेक्ट भी करवाने की जरूरत है, क्योंकि बसा औकात किसी की शादी हो गई, वो अपडेट नहीं हुई सिस्टम में, या उसका एंट्री नहीं हुई, तो ये मामला कहीं। हाँ, तो क्योंकि मुझे यहाँ ये इशू लग रहा है बिकॉज मेरे वालिद साहब भी हयात है और मेरे खावंद भी हैं। सो मुझे जब ये खानदान का सरबराह वाला मैसेज आया तो मैंने कहा जरा समझ लूं कि ये कैसे तय हो रहा है। अच्छा, एक तो आपने ये क्लियर कर दिया। हमारी टीम में एक है नईम, उन्होंने अपना इसी तरह से जब मैसेज भेजा डॉक्टर साहब, तो उनको ये आया कि आप अभी कौमी सेहत कार्ड प्रोग्राम के लिए अहल नहीं हैं। सो जिनको ये मैसेज आ रहा है कि आप अहल नहीं हैं, उन्हें ये क्यों मैसेज आ रहा है? अच्छा, पहली तो चीज ये है कि इसको हम जरा देख लें कि अहलियत किस तरह से शुरू हो रही है। एक तो ये कि वो तमाम इलाका जात जहां ये इसका जिसे कहते हैं रजिस्ट्रेशन और इसका काम शुरू हो चुका है, तो पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, AJK, इस्लामाबाद और KPK, यहाँ ये चीज चल रही है। लेकिन जो चीज देखने की है कि आपका मुस्तकिल पता इन जगहों में से किसी एक का हो, तो पहली तो शर्त ये है। दूसरा ये है कि चूंकि ये पंजाब बहुत बड़ा सूबा है, तो इसमें जो इसका इजरा है, इसकी जो स्टार्ट है, वो थोड़ा फेज वाइज हो रहा है। तो 31 मार्च तक सारे पंजाब में ये मुकम्मल हो जाएगा। तो हो सकता है कि आपका मुस्तकिल पता किसी ऐसी जगह में हो, किसी ऐसी डिस्ट्रिक्ट में हो, किसी ऐसे शहर में हो जहां ये चीज अभी एक्टिवेट नहीं हुई। तो एक्टिवेट इंशाल्लाह 31 मार्च तक सब हो जाए। ठीक है। अच्छा, जो हमारी तीसरी टीम मेंबर है इकरा, अच्छा, उन्होंने अपना जब ये भेजा तो ये उन पे लिखा हुआ आया है कि वो बमा 2 अफराद कौमी सेहत कार्ड के लिए अहल हैं। फिर उनके वालिद साहब का जब हमने आईडी कार्ड भेजा तो फिर उसमें बताया गया जी कि वो अपने 2 अफराद कौमी सेहत कार्ड के लिए के साथ अहल है। तो यहाँ पे वो ट्री जो है वो इस्टेब्लिश हो रहा है इस केस में। सो ऑब्वियसली ये एक ऑप्टिमम जो केस हमारे सामने आया कि भाई यहाँ पे वो आइडेंटिफाई कर रहा है दोनों को अलग अलग। अच्छा, अब हमने ये मैसेज भेज दिया है, अब उसके बाद हमें जवाबी मैसेज आया है जिसमें उन हॉस्पिटल्स की लिस्ट भी है। तो अब इससे आगे क्या होगा? मतलब कोई कार्ड फिजिकली आएगा या हमारा आईडी कार्ड इवेंचुअली इसमें उसको भी हम दिखा सकते हैं? इससे आगे की क्या स्टेप है? अच्छा, अब इसमें जो समझने की बात है वो ये
کہ اصل میں تو جو آپ کی ایلیجبلٹی ہے اس کی جو ڈاکیومنٹیشن ہے، آپ کی ایک جو ڈیجیٹل شناخت ہے جس کو ہم ڈیجیٹل آئیڈینٹی بولتے ہیں، اس کے ذریعے ہو رہی ہے. فیصل سلطان ایلیجبل ہے یا نہیں، کیا وہ ایلیجبل ایک شہر کا جسے کہتے ہیں پرماننٹ ایڈریس رکھتا ہے یا نہیں، وہاں سے بات شروع ہوتی. تو اصل میں جو آپ کی ایلیجبلٹی ہے وہ آپ کے نادرا ڈیٹا بیس کی جو قومی ڈیجیٹل شناخت ہے وہاں سے وہ پک کر رہا ہے. لیکن کارڈ ضرور ہم بانٹیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ نیا پروگرام ہے، اس میں کچھ ایک ان کو آئیڈینٹیفیکیشن بھی چاہیے جانچنے کے لیے. اس کے ریورس پہ ہم نے بہت ساری انفارمیشن لکھی ہوئی ہے، اپنی آپ نے جو سروسز ہیں کیسے اویل کرنی ہے، کہاں کرنی ہے، وہ لسٹ آف ہاسپٹلس کیا ہے، اس میں جو جس کو بولتے ہیں نا فریکوینٹلی آسکڈ کوسچنز، وہ ڈالے ہیں تاکہ اس کی پوری طرح جسے کہتے ہیں نا تشہیر ہو سکے، لوگوں کو پتہ چل سکے کہ یہ ہمارا حق ہے اور ہم اس کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، لیکن اسی ذریعے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تو ہوگی اس کی بیک اینڈ پہ ایلیجبلٹی، لیکن جو آپ کی لسٹ ہے ہاسپٹلس کی، آپ وہاں جا کے اور وہ جو لسٹ آف کنڈیشنز ہے اس میں سے ہونی چاہیے. سو نیچرلی آپ پلاسٹک سرجری نہیں وہاں کروانے جا سکتے مثال کے طور پر. ٹھیک ہے. لیکن بہت سارے سرجیکل آپریشنز ہیں، کینسر کی کیئر ہے، ڈائلسس ہے، بہت ساری میڈیکل کنڈیشنز ہیں. اس کے لیے اگر داخلہ ان پیشنٹ کی ضرورت ہے تو وہ کوریج اس میں شامل ہو. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ میں لیٹ سٹارٹ اس طرح سے کہ میں اپنا کیس جیسے مجھے اگر استعمال کرنا ہے خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے بھی، سو اب جو میرا آئی ڈی کارڈ ہے یہ میرے پاس موجود ہے، اگر فار ایگزامپل کل مجھے اس کو استعمال کرنا ہے تو اس میں مجھے کتنی اماؤنٹ ہوگی جس تک میں اس کو جو استعمال کر سکتی ہوں؟ اور دوسرا یہ کہ کیا بس میں جا کے کسی بھی جو لسٹ آف ہاسپٹلز ہیں اس پہ اپنا آئی ڈی کارڈ دوں گی تو وہ خود ہی آئیڈینٹیفائی کر لیں گے کہ بھئی آپ اہل ہیں صحت کارڈ کے لیے، اس لیے آپ کر سکتے ہیں اس کو اویل؟ بالکل ایسا ہی ہے. تو میں تھوڑا سا اسی کو لے کے چلتا ہوں مثال. اب مثال کے طور پہ لیٹس ازیوم کہ آپ کا لاہور کا مستقل پتہ ہے اور لاہور ان شہروں میں ہے جہاں یہ سروس ایکٹیویٹ ہو گئی ہے اور آپ ایک خاندان کا حصہ ہیں جو اس جگہ رہ رہی ہے. اب ہو سکتا ہے آپ کے میاں، آپ کے بچے جو ہیں وہ اس خاندان میں شامل ہیں. تو اس صورت میں آپ نے وہ فزیکل جو کارڈ ہے نیسیسریلی وہ نہیں دکھانا. آپ کا نیشنل آئی ڈی کارڈ کے ذریعے بھی جو آپ کی قومی شناخت ہے ادھر سے یہ چیز چیک ہو جائے گی کہ جو ماریا بی بی ہیں یہ ہماری اس لسٹ میں شامل ہے اور آپ ایلیجبل ہیں. اور وہ جو ایلیجبل ہسپتال ہیں ان کے پاس ایک کاؤنٹر، ایک ڈیسک موجود ہے جہاں سے وہ یہ چیک بھی کر سکتے ہیں اور جہاں سے وہ آپ کو گائیڈ بھی کر سکتے ہیں کہ دیکھیں اب آپ کی یہ سروس، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کو داخل ہونا پڑتا ہے کسی پروسیجر کے لیے یا کسی ایسی میڈیکل کنڈیشن کے لیے جس میں ایڈمیشن ضروری ہے، تو پھر آپ کے لیے آپ کو نہ خود سے کیش ڈھونڈنا ہے، ٹھیک ہے، نہ آپ نے کچھ اور ڈھونڈنا ہے، تو وہ خود بخود سے آپ کی شروع ہو گئی. ایک بات اور ہے کہ جی اس کی میکسیمم لمٹ بتائی جا رہی ہے، وہ ہے جی 1 ملین روپیہ یعنی 10 لاکھ روپیہ. اب وہ 10 لاکھ روپیہ ماریا بی بی کا نہیں ہے بلکہ ماریا، ان کے میاں، ان کے بچے، یعنی وہ جو نیوکلیئر فیملی ہے نا ان کا کلیکٹیولی ہے، ان کی ایک سمجھے ان کا وہ ٹوٹل اونرشپ ہے. اچھا، یہ 10 لاکھ روپے اب آپ کے خاندان میں 5 لوگ ہیں تو اس میں بٹے گا، اگر 2 لوگ ہیں تو ان میں بٹے گا، یہ خاندان کے سائز کے حساب سے، یا آپ نے خود تعین کرنا ہے کہ کون سا مہنگا علاج آپ کارڈ سے کرانا چاہتے ہیں اور کون سا سستا آپ نے پیسے دے کے کروانا ہے، رائٹ؟ ایسے ہی ہے. اچھا، یہ ایک سال کے لیے 10 لاکھ ہوں گے یا ہر سال کے بعد یہ رقم جو ہے یہ اگر 10 لاکھ استعمال کر لیے ہیں تو اگلے سال 10 لاکھ اور ہوگا، اگر 10 لاکھ استعمال نہیں کیے اس سال تو پھر اگلے سال کیا ہوگا؟ بالکل جی. سو یہ وہ جو سال کی ڈیوریشن ہے اس کے اندر آپ نے یہ آپ کی میکسیمم لمٹ ہے، یعنی جو کانٹریکٹ کی ڈیوریشن ہے نا اس میں سال بائی سال اپڈیٹ ہوگا اور اس سال کی جو آپ کی میکس ہے وہ 1 ملین. ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ خود سے چوز کریں کہ میں یہ علاج جو ہے میں اپنا اس کارڈ پہ نہیں ڈالنا چاہتا، میں افورڈ کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں اور میں جو ہے گورنمنٹ کے سسٹم کے اوپر اس کا بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی، تو آپ بے شک نہ ڈالیں. تو کاؤنٹ صرف اتنا ہوگا جو آپ نے کارڈ کے ذریعے کیا ہوگا. اور ایک چھوٹی سی اور کلیریفیکیشن کر دوں، وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے بہاف پہ اس صحت انشورنس پروگرام کے ذریعے پیمنٹ ہوئی ہے کسی ایک ہسپتال کو، تو ہم یہ بھی چاہیں گے کہ اس کا SMS آپ کو آئے. تو جو آپ کا رجسٹرڈ سیل فون نمبر ہے اس پہ آپ کو اطلاع آئے گی کہ آپ فلانے دن سے فلانے دن آپ کو یہ سروس ملی اور اس کے لیے اتنے ہزار یا اتنے لاکھ روپے کا بل تھا، یہ فلاں ہسپتال کو ادا کر دیا گیا ہے آپ کے بہاف پر، تاکہ آپ کو معلوم رہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ کوئی اس میں گڑبڑ یا کوئی فراڈ نہ ہو.
सो डॉक्टर साहब, जस्ट टू बी वेरी क्लियर, जब आप अस्पताल जाएंगे, इस स्कीम को आप इसको यूज करना चाहेंगे, तो वहां पे आपको कोई सिर्फ पेपर वर्क साइन करना होगा, कोई कैश बाद में या पहले? वहां पे जो प्रोसीजर है ना, क्योंकि कभी कभी बहुत मेसी होता है, तो फिर वो क्या होगा वहां पे? वो वन स्टॉप शॉप है जी आपके लिए, बिल्कुल। जो इंडिविजुअल है ना, जो इसका एलिजिबल बेनिफिशियरी है इस प्रोग्राम का, यानी जिसको इसका फायदा मिलना है, जिसको इसकी सर्विस मिलनी है, उसने खुद से ना कैश देना है, ना उसने रिइंबर्समेंट करवानी। कई दफा लोग मुझसे कहते हैं जी वो तो हम रिइंबर्स कराते हैं, जिसे कहते हैं पैर हमारे घिस जाएंगे। ऐसा नहीं है। वो अस्पतालों के साथ जो रकम है वो तयशुदा है कि इस कंडीशन अक्यूट अपेंडिसाइटिस के साथ शख्स आएगा, उसका ऑपरेशन होगा, ये भाई हम आपको इसके इतने पैसे देंगे। ये उनका आपस में तयशुदा मुआहदा है। आपने उसमें नहीं पड़ना, ना आपने कुछ उसमें इजाफी पैसे देने, और अगर आपसे कोई मांगेगा तो आप उसकी शिकायत करेंगे।